कर्मचारी रोज कोरोना वायरस से लड़ने का काम कर रहे हैं, तो हमारी भी तो जिम्मेदारी बनती है अपना काम करने की। बबलू तुझे कुछ हो गया तो? हजारों लोग इस बीमारी को हराकर ठीक हो चुके हैं, और अगर किसी कारण मुझे ये बीमारी हो भी जाए तो सरकार ने अस्पताल में हमारे इलाज के लिए पर्याप्त व्यवस्था कर रखी है। ये घबराने का वक्त नहीं, एक दूसरे का हौसला बढ़ाने का वक्त है। अरे ऐसे क्या देख रहा है? तू काम पे जाएगा, मैं नहीं जाऊंगा, नाक नहीं कट जाएगी मेरी। चलो। मास्क। हाँ मास्क मास्क। अरे नाक तो ढक लो। हाँ। कोरोना वायरस से हमें लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी, पर उससे डर कर नहीं, पूरी सावधानी के साथ डट कर चलिए। रुकी जिंदगी को आगे बढ़ाएं, देश को आत्मनिर्भर बनाएं। जय हिंद। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज को प्रोग्राम कारवान लेके हम थारी खिदमत में हाजिर हाँ। नाजरीन कराम तम जाने कि 2020 जो साल है यो तकरीबन हुण ख़त्म होने वाला है। तो इसके बिच एक बहुत ज़्यादा जी परेशानी रही, वह कोरोना की जी परेशानी है पूरी दुनिया के बिच रही, एक मारीवादी के बिच भी रही। तो इसने ज़िंदगी का तमाम शोबा जड़ा भी मुतासर किया। तो सब तो ज़्यादा जो शोबा मुतासर किया वो तालीम को शोबो है, क्योंकि तालीम के बगैर कोई भी चीज़ जी है, कोई भी एक्टिविटी है, कुछ भी मुमकिन नहीं। आज का वक्त में तालीम की बहुत ज़्यादा अहमियत है। तो अगर हम देखा तो इस पूरा साल के बिच तालीमी शोबो जुड़ो है वो हर तरीका के नाल मुतासर हो है। तो किसी न किसी तरीका के नाल हुकूमत ने भी और ख़ास तौर पर महकमा तालीम है इनने भी, उस्ताद कराम ने भी कोशिश की कि बच्चा थोड़ी पहुँच हो जाए, लेकिन हालात ऐसा था कि जिस तरीका के नाल बच्चा थोड़ी पहुँच न थो, बच्चा ना तालीम देनी थी, वो हिसाब किताब सही तरीका नाल नहीं रियो, उस्ताद भी नहीं पहुँच सकिया और बच्चा जड़ा भी स्कूल नहीं पहुँच सकिया। लेकिन फिर बाद में हुकूमत की कोशिशों के नाल ऑनलाइन जी क्लास हैं भी चालू हुई, कितने कम्यूनिटी क्लास हैं भी शुरू की गई और कोशिश की गई बच्चा थोड़ी पहुँची हो जाए। और उसके बाद जड़ा इम्तिहान है भी बच्चा का किसी न किसी तरीका के नाल लिया। हालांकि हम नहीं कह सकता कि जिस तरीका के नाल बच्चा का इम्तिहान जड़ा है लिया जाना चाहिए था, जिस तरह वह क्वालिटी एजुकेशन है वह तो मुतासर ज़रूर हुई है, लेकिन कोशिश हुई कि ना बच्चा नाल पहुँच हो जाए, बच्चा इम्तिहान का जड़ा रूम है वो तक पहुँचे, बच्चा इम्तिहान दिए और जो सिलसिलो किसी न किसी तरीके नाल अगे टुर है। और इंशाल्लाह उम्मीद यही है कि जिस तरीके ना बच्चा ने इम्तिहान पास कर लिया, अगली क्लास में चली गया, नई किताब है जी भी हुकूमत की तरफों सरकारी स्कूलों में बच्चा ने मुफ्त दी गई, ताकि जो आइंदा वक्त आए लगो उसके बिच बच्चा जो अपनी तालीम है वह जारी रख सकें, क्योंकि हम सियाल की जी छुट्टी है भी हो गई हैं। और उसके बाद उम्मीद तो दुआ हमारी यही है कि अल्लाह करे कि छुट्टियां के बाद हालात बिल्कुल नॉर्मल हो जाएँ, ताकि बच्चा चंगी तरीके के नाल तालीम हासिल कर सके, स्कूलों थोड़ी पहुँच सकें। तो इसी मौजू पर आज हमने गल बात करने वास्ते अपना स्टूडियो में दावत दी है। हमारा इस साइड तशरीफ़ रखें हमारा साथी चौधरी रफाकत साहब, ये महकमा तालीम के बिच गेस्टेड ऑफिसर हैं, पिछला 20-22 साल से इस महकमा में काम करने लगा, तो खासो सारा जो तजुर्बा है वो इन्ना हासिल है। तो नाल ही तशरीफ़ रखें गुलाम रसूल बानिया साहब, इनको ताल्लुक भी महकमा तालीम के नाल है। तो आज हम इसी मौजू पर गल बात करांगा कि किस तरीका के नाल हमारा बच्चा जड़ा भी अच्छी तालीम जी है, क्वालिटी एजुकेशन जी है वह आगे हासिल कर सकें। तो सब तो पहला थारो दुआ मेहमाना को प्रोग्राम तमना खैर मकदम करा, थारो जी आया ना। शुक्रिया। तो रफाकत साहब सब तो पहला तम दसेंगा कि अगर हम जो पिछले जो साल गुजर गया है तो इसके बिच अगर हम महकमा तालीम की गल करा, बच्चा की तालीम की गल करा, किस हद तक बच्चा की तालीम जी है वह मुतासर हुई है, तो तम फरमाएंगे। यूनुस साहब पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया हो कि हम एक इस मौजू के ऊपर गल करने के वास्ते आए हाँ, जिसकी बहुत ज़्यादा अहमियत और ज़रूरत है। जिस तरह तुमने अपनी गल में भी दस्यो कि शुरू हूँ अपनी गल ही तो करूँ कि देखो फरवरी के बिच कोई आसार पैदा होने लगा था जो कोविड चीन तो चले हो या इस तरीका नाल, फिर मार्च में आ गया शुरू का कोई हफ्तों खंड स्कूल खुला, फिर एकदम के वो कि एहतियाती तौर पर स्कूल बंद किया। तो शुरू का दिनों में इतनी कन्फ्यूजन हुई कि
पता भी नहीं थो कि यो पूरी बरिया इस तरह को यो रह गो। जी। तो फिर उस तो बाद बड़ो अच्छो एक स्टेप लियो, हालांकि ये पहली दफ़ा हुआ कि ज़राए अबलाग ने भी इंतहाई अहम रोल अदा कियो। इतो भी नसाबी तालीम जी है वह दी थी, उसकी कोशिश की गई जितना भी अदारा था हमारा। अच्छा नाल नाल महकमा तालीम ने अपनी तरफ से कियो कि ऑनलाइन क्लासों को सिलसिला जो वो शुरू करायो। ठीक। शुरुआत के बीच तुम देखोगे कि किसी घर के बीच कोई एक एंड्रॉयड फ़ोन है, वो बाप को है, बच्चों जो तालब इल्म है उसका एक बच्चा है या दो है, उन सारे की वह ज़रूरियात पूरी नहीं हो सकती। उसने भी स्ट्रीम लाइन होने में पूरी तरह बड़ा टाइम लग गया। तो उस तो बाद फिर ये सिलसिला जो है वो जिस कड़ी चले हो, तो जाहिर है कि कोई भी नई चीज़ मुतारफ़ की जाए उसके बीच शुरुआत में कुछ कमी खामी रह जाए, तो इसमें भी थी। और टीचर वास्ते भी एक नई चीज़ थी कि उन्होंने एकदम वर्चुअल मोड के बीच जाना था, बाकी चीज़ थी। फिर आगे जाके जी बाकी ज़राए अबलाग या इंटरनेट की वजह से हमने जी चीज़ हासिल है, वेबिनार हैं या इस तरह की चीज़ें, यूट्यूब पर का चीज़ है, तो पहले भी ये चीज़ आती रही लेकिन उस तरह इनको इस्तेमाल नहीं हुआ था, तो वे इस्तेमाल करनी शुरू की। फिर आगे जाके कम्युनिटी क्लास तक हम पहुँच गया, तो ये सिलसिला इसी तरीका ना चलते रहो। और वाह कितनो यो मुफीद रहो, फ़ायदा मंद रहो, वह हम अगला मरला में यह गल करेंगे, लेकिन शुरुआत इसकी जी है वह इस तरीका नाल हुई और सारे ने एक बढ़ चढ़ के रोल अदा कियो। लेकिन यह है कि वो जिस तरह मैं क्यों कि हर जी नई चीज़ वह उससी नहीं होती कि जिसी उसकी तवक्का होनी चाहिए। बेहतर है गुलाम बानिया साहब को तो हम कुछ शुरुआती कलमात को आ लें, तो फिर इस नाम आगे टोरांगा जी। तो गुलाम रसूल साहब रफाक साहब ने कुछ बुनियादी जी गल थी भी हमने दसी कि किस तरीके के नाल इसकी शुरुआत हुई। तो तम क्योंकि बहसी तो खुद एक उस्ताद हैं, तम इस तरीके नाल जी कम्युनिटी क्लास है या वर्चुअल क्लास है तम देता रही हैं, तो के तजुर्बा रहा तो किस हद तक हम इसमें कामयाब रही? देखो रफाक साहब ने जी बेसिक इसमें ज़रूरी गल थी बात हमने दसी कि ताल ये एक नवो तजुर्बो थो, इस मारा महकमा को वास्ते मारा लोगों वास्ते भी एक नवी चीज़ थी। तो लेकिन जिस तरीका नाल यो अगे बढ़ायो गयो, एक नवी सोच आई कम्युनिटी में, इस चीज़ ना हम सारा लोगों तक नहीं पहुँच सकिया। कम्युनिटी क्लास हुई काफ़ी हद तक, मगर जो नुकसान तो तालीम ना वो बहुत ज़्यादा हो गया। हर आदमी को एंड्रॉयड फोन दा नहीं, अगर हम खास करके अपना तबका बारे में गल करा, हमारा तबका अगर किसी आदमी ने 4 बच्चा है या 5 बच्चा है, उसके घर में 1 या 2 एंड्रॉयड फोन बैगो, वो भी अपनी ज़रूरियात वास्ते है। वो बच्चा ना उस तरीके ना वो अपना एंड्रॉयड फोन दे भी नहीं सकते, और जी बच्चा की अपनी ज़रूरियात है वे पूरी हो भी नहीं सकती। फिर इस चीज़ ना माँ बाप ना समझण वास्ते, उन्ना तैयार करने वास्ते कि तालीम कितनी ज़रूरी है, थोड़ा वक्त लगो, मगर हम यो भी नहीं कह सकता कि पूरा वक्त जो ज़ाया हो। इस वास्ते कुर्बानी दी थी उस्ताद इज़ा साहिबान ने भी कुर्बानी दी थी कि अगर बच्चों एक टाइम उतनी थो कार नहीं थो या फ़ोन कार नहीं थो उनको, तो उन्होंने दोबारा कोशिश करी कि हम इस तक ये पहुँचा, तो और बहुत कोशिश की उन तक पहुँचने की। जितना नुकसान हो उतनी भरपाई नहीं हो सकी, मगर अपनी तरफों एक इत्मीनान है कि हम उन्हें कोशिश की इसमें आगे पहुँचने वास्ते बच्चा वास्ते। जी तो रफाक साहब पहला अगर इस किस्म का हालात पैदा हो जाए था, हालांकि कोविड इस जो तो पहलो मरल या बाकी हालात हो जाए था, तो बिल्कुल जो बच्चों है वो स्कूल थे या उस्ताद बिल्कुल कटी जाए तो, लेकिन इस दफ़ा कोशिश तो बहरहाल हुई ना कि चलो जी ऑनलाइन क्लास है, कितने नेटवर्क को मसलो या बाकी चीज़ है। तो इस तरह हम किस नज़रिए नाल देखें कि जो ऑनलाइन जो सिलसिलो या वर्चुअल क्लास को सिलसिलो थो जो किस हद तक आगे हम लोग मुफीद रह सके? नहीं उस तरीका ना बहुत अच्छा थो। एक दफ़ा पहले भी इस मौजू पर हम दूरदर्शन वाला ने बुलाया था, तो उस वक्त भी मैं ये गल की थी कि जम्मू कश्मीर में हमारी जोग्राफियाई खित्तो जुड़ो है, तुम देखो इसके बीच जिस तरह के हालात रहते रहे हूँ यो कह सकूँ ये तो कि उसके बीच पहले भी हमने कई दफ़ा स्कूल बंद हुए था, और हमने फिर बच्चा को और उस्ताद को जो आपसी मेल जोल है या उसके वो नहीं हुए तो फिर इस दफ़ा जो यो सिलसिलो चले हुए, तो हमने उम्मीद लग गई कि कोविड तो निकल गए भी, पोस्ट कोविड में भी अगर हमने इस तरह की ज़रूरत आई हम इन चीज़ें ना इस्तेमाल कर सकें, इसको फ़ायदा ले सकें, और बहुत ज़्यादा फ़ायदा तो। फिर बानिया साहब ने जितना गल बचाई थी उसके भी देखो कि बहुत अच्छा इन्होंने किया कि बड़ा रोल अदा किया सारे ने अपनी, लेकिन कुछ फैक्टर ऐसा था कि अगर थारे नेट की स्पीड वानी है जी होनी चाहिए उसकी वजह से भी कमी रह गई। अच्छा थारे यो है कि माली हालत जी है वह भी इसके बीच आए, हमारी जी पीछे SSC स्कीम चले लगी भी कि एक बच्चा ना तुम देखो कि
اگر وہ کسی کلاس میں رہ رہی ہے یا کسی سبجیکٹ میں کمزور ہے تو اس کے بھی یہ ہے کہ اس کی مالی حالت کو بھی کتنے نہ کتنے اس میں دخل آئے. آج ہم اس نے براہ راست کہہ سکیں کہ اگر بچہ نے آن لائن کلاس تو 100% فائدہ نہیں چاہے ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے بیچ کوئی مالی کمزوری بھی رہی ہوئے گی. پھر یہ ہے کہ اس میں ٹائمنگ کا بھی مسئلہ تو استادوں واسطے بھی ایک نئی چیز تھی, ایک نیا ایک آپشن کے بیچ انہوں نے جانا تھا, لیکن کل ملا کے انہوں نے جڑی کوشش کی وہ بڑی بہترین کوشش تھی. لیکن آج ہم اس موضوع کے اوپر جس وقت ہم گل کر رہے ہیں ایک ایسا سٹیج پر کر رہے ہیں جب نئی تعلیمی پالیسی جڑی ہے وہ آ گئی ہے. ہوں تم دیکھو کہ اگر ہم کوالٹی کے نال کوئی کمپرومائز کریں گا, اس کے نال کوئی سمجھوتو ہم کریں گا تو ہماری دنیا میں کوئی جگہ نہیں ہے. آج کی دنیا جڑی ہے وہ جدید تعلیم جڑی ہے اس کے بھی سب تو پہلا معیار دیکھے جائے. اگر معیار نہیں تو کچھ بھی نہیں. اور اس طرح نہ معیار جڑا ہے اس کے اوپر جس طرح انہوں نے صاف طور پر دسیو کہ بڑو اثر پہ وہ بچوں جڑو کمرہ کا جماعت کا کمرہ میں کلاس روم میں سامنے اپنا استاد نہ دیکھے لگو وہ ایک لیسن جڑا ہے وہ ڈیلیور کرے لگو وہ چیز کچھ اور ہے. پھر کار بیس کے میلوں دور اس نے فون پر کوئی چیز ملے لگی اس کو اتنا اثر جڑا ہے وہ نہیں ہوتا ہے. تو یہ ہے کہ کمی خامی بہت رہی, اتنا فائدہ نہیں آئے اور کوالٹی میں فرق پہ ہو, لیکن ہم نا اگلی بار اس نے اور بہتر کرنے کی ضرورت ہے. جی تو بانیہ صاحب جس ٹائم انسان اگلا مرحلہ میں چلے ظاہر گل ہے جی رفاق صاحب دسو کہ کمی خامی ضرور رہی ہے تو یہ کمی خامی جڑی ہے یہ ضرور ختم کرنی ہے. حالانکہ پہلا جس وقت استاد کلاس میں چلا تو ایک پہلے ہی سکول کھلتا ایک آرڈر آ جاتا کہ ہم نے کلاس کے بچ موبائل استعمال نہیں کرنا, لیکن اس سال زور دیتا کہ نہیں موبائل جو ہے اسمارٹ فون ہے وہ ہونا چاہیے. ایک اندر جو ٹیکنالوجی دن بہ دن بدل لگی, اسمارٹ کلاسز ہیں یا باقی چیزیں ہیں, تو ٹیکنالوجی کو جو استاد مطلب اس قسم کی چیز نہیں بھی سیکھی ہوئی تھی یا پرانا استاد تھا یا باقی چیز تھی ان بھی اس دفعہ موبائل لینا پیا, ان سیکھنا پیو اور بچہ نہ بھی دسنا پیو کہ یوٹیوب کس طرح استعمال کرنا ہے یا باقی زوم کلاس ہے کس طریقے نال ہم نے کرنا ہے. تو آئندہ وقت میں اگر ہم دیکھیں تو اس ٹیکنالوجی کی اس چیز کی کتنی اہمیت جڑی ہے وہ ہمارا دیکھو یونس صاحب ٹیکنالوجی کو جو رول ہے بہت زیادہ ضروری ہے. آج کل اگر تم اپنا دنوں کی گل کریں گے یا آج تو اگر 10 سال پیچھے ہم چلے جائیں گے یا 12 سال پیچھے چلے جائیں گے اس وقت ہم نے اگر کوئی چیز پوچھنی پوے تھی تو ہم نے کوئی آدمی پوچھنا پوے تو ایکسپرٹ کیتے جی جڑو اس چیز نے جان نہ ہوا سارو. آج اگر تم نے کسی چیز کی ضرورت پوے تو ہم جلدی جلدی اپنا موبائل کھولیں, گوگل دیکھ کر لیں یا یوٹیوب پر دیکھ لیں, ہر شکل میں تم نے مواد ٹیکنالوجی میں تعلیم کا بارہ بالکل بالکل وہ اتنے آن لگو. جی دیکھو اگر ہمارا استادانہ آج تک یہ بارہ میں زیادہ پتہ نہیں تھو, لیکن ایک شروعات ہوئی ہے ان لوگوں تک جڑا اس تو دور تھا ان کے کوڑے ایک نئی چیز آئی ہے اور ان میں جتنا ریسورسز تھا جتنا وسائل تھا ان کے کوڑے زیادہ وسائل آ گیا. تو لہذا ضرورت یہ ہے کہ ایک اور میسیج ہوں اس میں دینا چاہوں تو کہ جڑے یہ وسائل سارا اپنے سامنے ہم نہیں لانا ہے. ہمارا کچھ دے بچہ دے کافی تو باہر اسکولوں تو پچھلے دنوں ایک آفیسر نال گیو ڈرائیو واسطے دوجا 2-3 ڈسٹرکٹ میں تو ہمارا بہت زیادہ بچہ جڑا 6-7 سال کی عمر میں آئی مگر وہ اجن تک سکولوں کے اندر آیا بھی نہیں. ہم نے انہیں بھی لین کی ضرورت ہے اور اپنا سارا وسائل نہ ٹیکنالوجی نہ ان ساری چیزوں نے استعمال کر گئے کیونکہ یا اگر اس قوم تعلیم تو دور اج بھی ہوگی اج بھی ہم اس منزل تک نہ پہنچا ان بچوں نہ تعلیم نہ دے سکیا پھر کافی پیچھے چلے جائیں گا. تعلیم ہی ہمارا کو ایک ایسا رستہ ہے کہ ہم اپنی قوم نہ دن رات محنت کریں. پیشہ نہ ایک الگ سائڈ رکھ ہے پیشہ جس طریقہ نہ ہم نے کافی استاد دیکھا کافی لوگ دیکھا کہ پیشہ نہ ایک الگ جگہ رکھ ہے مگر تعلیم کا میدان میں ایک سماجی کارکن کا طریقہ نال ایک ہمدرد آدمی نال کہ یہ مخصوص نہیں جی 9 بجے اور 4 بجے تک تعلیم ضروری ہے وہ اپنا 12 گھنٹہ بھی دستیاب رکھیں لوگوں واسطے. میرا ماننا یہ ہے کہ جو وسائل ٹیکنالوجی ہے اس نے زیادہ تو زیادہ استعمال میں لایا جائے, ہمارا لوگوں نے اس تک رسائی دیتی جائے. اگر ان علاقہ میں نیٹ ورک کا ایشو ہی تو وہ بھی ہم نے دیکھنا ضروری ہے کیونکہ ضروری نہیں جی ورچوئل ہے وہ جائے ویڈیو ہی ہو جائے. میں نے ایک آدمی مشورہ کرنا ہے جناب جی میرا علاقہ میں نیٹ ہی نہیں چلتا تو ہوں بچہ نے کس طرح پڑھاؤ. وہ جی تم ایک کام کر لو اگر تم نیٹ کو کوئی سارو اس مسئلہ ہے تم کانفرنس کال لے لو. کانفرنس میں اگر تم 2-4 آدمی نے بلاویں گے جمع کر لیں گے کانفرنس میں. ہاں اگر وہ کوئی کنفیوژن رہے وہ بچہ نہ کوئی تو تم نوٹ کر کے رکھ لو جی فلانی جگہ تو ہم نے کنفیوژن رہے پھر اس واسطے ایک الگ کال کر لے اس نے پھر سوشل ڈسٹینسنگ ایس او پی سارا فالو کر کے
تم ایز اے ہمدرد اس کو جا بھی سکیں اس نے وہ کنفیوژن کلیئر بھی کر سکیں. لہٰذا میرا ماننا یہ ہے کہ ہم نے وسائل کو پورا استعمال یوں نہیں کہ ٹیکنالوجی ہیومن ریسورسز بھی سارا وسائل نہ استعمال کر کے اس منزل نہ آگے بڑھانی چاہیے. رفاق صاحب ہم ات پہنچایا کہ خیر بریاتے گزر گئی سیشن ختم ہو گیا نو سیشن شروع ہو گیا ہے سکول بھی بند ہو گیا ہیں تو بچہ نے جڑی کتاب ہے بھی دیتی گئی ہے. حالانکہ بچو بانے صاحب نے کیونکہ جو ڈرائیو چلایا گیا تھو کہ ایڈمیشن زیادہ سے زیادہ جڑا بچہ ہے وہ سرکاری سکولوں میں داخل ہوئے جو ساروں کام تقریباً مکمل ہو گیا ہے. تو اس سے آگے جڑی چھٹی پی گئی ہیں اس میں ہم بچہ نہ کس طریقہ نہ کوشش کر کے محنت کر کے کہڑا طور طریقہ بھی استعمال کر کے ہم بچہ نہ جڑی تعلیم ہے ان کی جاری رکھ سکیں. ضرور مگر اس تو پہلا ہوں ایک دو گال جڑی رہ گئی تھی پروگرام واسطے وہ کروں کہ ہم نے یہ ذکر دیکھی ہو کہ بچے نے بڑے پڑھے کس رہا ہے. اس تو بعد زیادہ تر امتحان جڑے ہیں وہ آن لائن ہوا اور آج بھی تم دیکھو کہ 11ویں کا ایگزام جڑے ہیں وہ ہوم ایگزام ہو رہے ہیں اپنا اپنا سکول ہائر سیکنڈری میں. تو اصلی جڑا امتحان کو طریقہ ہے وہ نہیں رہے ہو جنہیں امتحان ایک پرکھ ہے ایک آزمائش ہے وہ اگر کڑی آزمائش اس طریقہ نہ کی جاتی ہم نہ پورا ایک ڈاٹا سامنے آتا ہوا کہ آن لائن کو کتنا % ہم کامیاب رہے ہیں کتنا فیصد. تو ظاہر ہے کہ جس طرح نہ امتحان لیے وہ ہماری سسٹم کی ایک مجبوری تھی کہ حالات ایسا تھا تو اس کے بیچ وہ چیز نہیں آ سکتی. ہون جڑو اگا کو تم کہنے لگا کہ چھٹی بھی پہ گئی ہیں اور والنٹری کے ہوئے رضاکارانہ طور پر استادانہ تو میرا خیال میں استاد جڑو ہے جڑو اس کو مقام ہے جڑو اس کی حیثیت ہے تو ہم نے تو پوری امید ہے کہ وہ رضاکارانہ کیے ہوئے لیکن برابر کلاس دے گو اور جڑی کمی پیچھے رہ گئی ہے اس نہ وہ بچہ کا کنسیپٹ جڑے ہیں وہ کلیئر کرن ماں آن والا یہ چھٹیاں کو جڑا وقت ہے وہ اس میں کرے گو اور بچہ بھی جڑے ہیں اور ان کا والدین نہ بھی عام کا کہ وہ آج دوں کیونکہ آن دے کلیئر ہو گیا کہ کہڑو کڑی جماعت کے بھی چلی گئی کتاب بھی انہوں نے لے لی جس کسی نے نہیں لی وہ اور زیادہ دیر نہ کرے اور وہ آج دو ہی اپنا سفر جڑا وہ شروع کریں چاہے ہم پوسٹ کووڈ میں سکول میں بیس کے پڑھاں یا پھر وہی سلسلہ ہمنا اڈاپٹ کرنا پہ جو بھی طریقہ ہوئے گو. پہلی گل یہ کہ جس طرح میں بیچو ذکر کے نوئی تعلیمی پالیسی جڑی ہے جن لوگوں نے اس کو مطالعہ کیے ہوئے ہم کسی اگلا پروگرام میں اس پر تفصیلی گل کریں گا اس کے بھی تمنا کوئی رعایت نہیں ہے کہ تم اگر تمنا سائنس بالکل نہیں آتی پھر بھی تم کو میں ڈاکٹر بننا ہے تو وہ میڈیکل سبجیکٹ لے لوں گا نہیں لے سکتا. اس واسطے تمنا ثابت کرنا ہے کہ تم اس معیار گائیں اور باقی چیزیں کوئی رعایت والی اس میں اس طرح کی گل نہیں ہے. تو اس واسطے ہم نا خاص کر اپنی برادری کا بچہ جڑا ہے ان واسطے یہ میسیج جان کی ضرورت ہے والدین واسطے بھی کہ ہم نا اگر کوئی 1 گھنٹہ محنت کرے لگو ہم نے 2 گھنٹہ اگر وہ 1 قدم چلے لگو ہم نے 2 قدم اگر وہ سوار باہر توڑی کا کام کرے لگو ہم نے تار والے دن بھی کرنا ہے ہم نے اس کمی کی بھرپائی کرنی ہے. ہم اجمی ذہنی طور پر پسماندہ مانے جہاں جس کڑی یا پرکھ ہوا ہے چاہے کس طریقہ نہ تم سروے کریں دیکھو ان پیچھے ڈرائیو ہوئی بچہ ٹونن کے واسطے کہ جی سروے کرو تو بچے نے واپس آنو تو بڑا اچھا رول کیو. اس سری نگر شہر میں بھی کتنا بچہ جڑے بھی دسیا گیا باقی ڈسٹرکٹوں میں بھی بڑا سرگرم رول کو. تو ایک دفعہ پہلے بھی اس تو ایک پروگرام چلے تو اس کو نہ تلاش رکھے تو یعنی کہ ہم اگر گوجری مکان دے ٹونڈ کے لے آؤ تلاش نہ گو تو ہم سوال کیے جا سکے کہ اگر تلاش نہ گو پروگرام ہونے کے بعد بھی بچہ باہر رہ گیا ڈراپ آؤٹ ہیں وہ نیور انرولڈ ہے جڑا کدی سکول میں آیا ہی نہیں وہ کون لوگ ہیں وہ لوگ جڑا گرایا ماں اپلی پہاڑوں کے قریب ان بستیاں کے بیچ رہے لگا. تو اس نہ اور زیادہ اگر آج بھی کوئی بچوں رہ گئے اسے سکول میں آنند کی ضرورت ہے یا جڑی مسا جڑی سروے ہوئی ہے آج بھی ہمارا لوگوں توڑی کوئی نہیں پہنچی کوئی بچے جڑو ہے بچی ہے وہ رہ گئی ہے. اچھا میں نے بڑا موقع ملے ہے اس کڑی ہم دیکھنے لگا باہر اخباراں میں 2 اطلاع ہمارا گجر ہاسٹلوں تو نکلی ہوئی باقی بھی نکلیں گی. ہمارے کو کولگام ہاسٹل ہے اس کے بیچ گورنمنٹ نے انتظام کیے ہوئے کہ تھارو بچی جڑی آئے گی وہ غریب ترین بچی ہوئے گی وہ 6ویں جماعت میں آئے گی اور وہ تو پوسٹ گریجویٹ کر کے باہر جائے گی سارا خرچہ گورنمنٹ کو ہے. لیکن میں دیکھو ہے کہ بہت کاٹ لوگ ہیں جڑا اس پاسے توجہ دیں جڑا کھاتا پیتا کریں گے وہ آئیں لیکن ماری یہ ہے کہ
हमदर्दी या होनी चाहिए। ज़रूरत इस गल की है कि गरीब कार को बच्ची जिड़ी है वह आनी चाहिए, वह कल जिस किसी कार में जाएगी ताकि कि एक मर्द की तालीम, फर्द की तालीम है, एक बच्ची की तालीम, उस पूरा परिवार, पूरा कुंबा की, पूरा ख़ानदान की तालीम है। और हमने आज थोड़ी हिस्ट्री में ऐसी कोई मिसाल नहीं सही लगी, ये मिसाल तो बड़ी है कि बाप पढ़े लिखे हुए औलाद अनपढ़ है, लेकिन ऐसी एक मिसाल भी नहीं कि माँ पढ़ी लिखी हुई है तो औलाद अनपढ़ रह जाए। ऐसा बच्चियों की तालीम की तरफ हमने ज़्यादा जोर देना है, और इंशाल्लाह जिस कड़ी बच्ची पढ़ी लिखी होंगी ये मूड आगे भी के पतो किस तरह का हालात रहे ऑनलाइन जो भी होएगा तो माँ खुद बच्चा ना तैयार करेंगी, वो किसी मतलब बेहतरीन तरीका ना इम्तिहान जोड़े वो देगा, असली तो असली परख बिच भी वो खरा उतरेगा। जी रफाक साहब बड़ी तुमने सोहनी गल दसी तो और थारी गल्लां ते इस नतीजा पर भी हम पहुंचने लगा कि पहला तो जो मारो अपनी बरादरी को माहौल है, तालीमी माहौल वो काफ़ी कमज़ोर है, और उसके बाद जो कुछ पिछला कुछ साल जो ये हालात आने लगा, या पिछला साल थे या इस साल थे, तो इससे बच्चों पर और उस्तादों पर जो भार है वो ज़्यादा चढ़ गई हुआ है, यानी तब नहीं क्योंकि हमने डबल मेहनत करनी है। तो इस सिलसिले में बाणिया साहब और हमारा उस्ताद है विकिस या वालदेन है वे किस तरीके से ज़्यादा मेहनत करके ताकि यो बच्चों पर जो भार है यो कटाए। देखो मारो सब तो चीज़ ये है कि मारा बच्चा के करें लगा भी अगर उन्हें 2 घंटा या 4 घंटा या 5 घंटा पढ़ना है वे यू 1 घंटा पर रख छड़ी नहीं जी आज नहीं पढ़ता, खासकर अपना तबका नाल गल करा, अपना कौम के बारे में गल कर, मारा लोगों यू है जी नहीं जी कल कर लेगो या बाद में कर लेंगा, लेकिन जड़ो काम एक वक्त जड़ो वो एक मुहावरो है ना कल को काम आज को काम कल वर मत छोड़ो, यू है कि उन्हें अपना माँ बाप ना बच्चा ना एक टाइम देना है, एक बराबर शेड्यूल बना के देना है। बच्चा तमने खेडनू भी जरूरी है, थारी सेहत वास्ते यू जरूरी है कि तुम खेडी नहीं लेकिन खेल में हिस्सो ली, मगर जरूरी है कि तुम अपना काम टाइम वर्क करें। जिस वक्त माँ बाप ये बच्चा भी एक डिसिप्लिन के तहत अपना काम करेगा, मैंने नहीं लगता कि जिस वक्त जो पॉलिसी फ्रेमर भी जो पॉलिसी बनाने वाला भी वे बच्चा पर इतना कोई बाहर सटता नहीं, उन्हें एक तरीका नाल यू बनाए हुए है, उससे तरीका नाल बनाए हुए कि बच्चों इसने बर्दाश्त कर सके, माँ बाप इसने बर्दाश्त कर सके। रफाकत साहब रंगो काफ़ी मतलब तो इस गल को वे ये कमी था कि कंपटीशन बहुत बदन लग गया, मुकाबलो बहुत बदन लग गया, उनकी गल को यू भी मतलब तो कि जो आज तो अगे अगर हमने किधर लोड़ा तो ग्रेजुएट बंदो लोड़ा तो PG लोड़ा तो आज तो हमने PhD लोड़ा लोगों, क्योंकि जो सब तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमने मुकाबलो जुड़ा है आने वाला ज़माना में मुकाबलो बदल लगो भी। देखो पहले तो पहला अगर देखा हम नौकरी लभी थी वाइवा हुआ तो लगो भी, किसी भी सर्विस सिलेक्शन बोर्ड देख लो, बाकी चीज़ देख लो, आज गवर्नमेंट रिटर्न ले लगो, रिटर्न को मतलब लिख के लेने का भी आमने सामने तो बंदा की जड़ी किसी न किसी आदमी की मदद कर छड़ी दी उसने ग्रेजुएशन कर छड़ी, मगर आज वो नहीं चल सी, आने वाला वक्त इस तो भी ज़्यादा मुश्किल वक्त वैगो, लिहाजा हमने यूँ चाहे कि हम आने वाला वक्त वास्ते आने वाला मुश्किलातों वास्ते इन मुकाबलों वास्ते अपना बच्चा ना भी तैयार करा, अपना अपना भी तैयार करा, और तालीम ने बहुत ज़्यादा कोशिश करा कि हम तालीमी तौर अगे जाएं, जो वक्त की ज़रूरत है, और इससे हौसला नाल, इससे हिम्मत नाल और इससे शौक नाल हमने चलना चाहिए। खासकर इन रफाकत साहब ने एक बहुत ज़रूरी गल की थी, मैंने भी मौका मिलो वो याद आ गई कि बच्चियों की तालीम। देखो हमारी बच्ची भी इस वक्त जड़ी जवान बच्ची अगर इस वक्त हमारे को जड़ी बच्चियों की तालीम अगर हमारे को पढ़ी लिखी भी माँ होंगी उन्ना इन बच्चियों की तालीम भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वे वॉलंटियर भी हो सकें किसी वक्त में, मुश्किल वक्त आ गयो जी, कोविड आ गयो, वायरस बहुत ज़्यादा हो गया, एक दूसरी जगह जा नहीं सकता, अगर हमारे को वॉलंटियर बच्ची होती है, पढ़ी लिखी भी बच्ची होती है, वे अपना इस मोहल्ला में अपना इस हैबिटेशन पूरा इलाका में कौम की इस मुश्किल वक्त में मदद कर सकती है। लिहाजा हमने तैयार करना है, हर बच्ची ने तैयार करना है, हर बच्चा ने तैयार करना है, और ऐसा इलाका में जनाब तुम देखेंगे कि ऐसा इलाका देखा मी नखा नहीं, मेरो एक समाजी काम पिछला 10 साल तो रहा है, ऐसा इलाका में गया कि एक पिछले दिनों एक इलाका में हम गया इस खाग वाली साइड में जी पीछे उत 9 साल को बच्चों 11 साल का बच्चा वे जी हम स्कूल गया ही नहीं कदे, फिर मैं उस डिस्ट्रिक्ट अफसर ने कहा जनाब हमने इत पहुँचने की जरूरत है, वे बच्चा अजन तक उन्हें क्यों ही नहीं किसी ने कि तुमने स्कूल जाने को टाइम है, जिस जो बच्चों 9 साल हो गई या 11 साल हो गए, पहले तो रफाक साहब उसका 5 साल जाया हो गया, बिल्कुल मतलब जिस वक्त 5 साल जाया हो गया क्योंकि वो जिकड़ी मैट्रिक में पढ़ा वो 15-20 साल को होगा, उस गलों हमने जरूरत है कि उस्ताद को पेशो ले गए, इसने एक साइड छोड़ गए, हर आदमी ने फर्दन हर आदमी ने थारो मारो हर आदमी ने अपना फर्ज समझ गया, जानो है कि जड़ा लोग भी अजा तालीम तो दूर ही, जड़ा बच्चा भी अजा इस मैदान तो काफ़ी दूर ही, जिन्हें यह सोच नहीं तो उन्हें इस तरफ रागब करना है,
ان کی تھوڑی مشکلات بھی ہوئیں گی، ان کا ذہن میں تھوڑا کنفیوژن بھی ہوئیں گا جی یا چیز نہیں مل سی یوں خرچو بول ایک ماں میں پوچھو جی یہ تھارے بچوں 10 سال کو ہے تھاری کڑی 8 سال کی ہے تم نے یہ اسکول کیوں نہیں چلایا ہے جی مہینہ میں 10,000 روپے کڑو خرچ کرا 8,000 لیکن پھر میں اس نے یہ گل کیوں تم یہ گل سنو کہ سرکار اس واسطے رات دن کم کرے لگو بھی سرکار مفت میں تعلیم دے کتاب وردی اسکالرشپ سارا کچھ دے لگو مگر یہ اسکیم ان لوگوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے وہ لوگ آنے کی ضرورت ہے اس لیول تک بہت جی تو رفاق صاحب بڑی کلاسیں کا جاتا ہے نا مطلب 6ویں اوپر اوپری گل کرنا یا 9ویں 10ویں وہ خیر اس موبائل سسٹم آن لائن اس طرح تھوڑا سمجھیں بھی سیکھیں بھی یوٹیوب جو بھی یہ ذرائع ہے ان اور اگر یہ نکی سطح کا جڑا بچہ ہے ہمارا یہ پرائمری لیول تک تم کے ماہرانہ رائے آپ نے دیں گا کہ یہ مطلب سیال کی چھٹی ہیں ان کے بیچ ان وہ اینڈرائڈ موبائل نکا بچہ کو تو بھی نہیں یا کس طریقہ کے نال پیش رفت ہو سکے تاکہ ان کی جڑی تعلیم ہے آگے جاری رہ سکے. اس کے واسطے پہلے تو استاد کو بڑو اہم رول ہے. پھر اگر کسی کار میں کوئی پڑھے لکھے ہے تو وہ جڑا نکا بچہ ہیں تم پرائمری کی گل کرو یا مڈل تک کی گل کرو اس کے بیچ بھی بچہ جڑا ذہنی طور پر شعوری طور پر بیدار نہیں ہوتا ان چیزوں کو پتہ نہیں ہوتا. پھر نال ہی پچھلا پروگرام میں ہم نے یہ گل کی تھی کہ جس کڑی ہم کسی بچہ نے موبائل دیں تو ہم اس کی آئی ڈی جڑی کریٹ کرا اگر ہم اس میں بلو 18 لکھاں گا 18 سال تو کاٹ تو پھر یہ ہے کہ بہت ساری چیز جڑی ہیں ان تک اس کی رسائی جڑی ہے وہ نہیں ہو سکے. بچوں جڑو ہے وہ اگر الگ کمرہ میں الگ جگہ بیٹھ کے تو ہم نے نہیں پتہ وہ کیا کرے لگو اس کا بہت سائیڈ افیکٹ بھی ہوئے تو ہم اس طریقہ نال بھی اس نے بچا سکاں کہ ہم اس کی عمر کو وہ حساب جڑا ہے وہ رکھاں گا تو اس بچہ کو وہی چیز جڑی ہیں وہ آئیں گی. دوجہ رہ گیا کہ یہ نکا بچہ جڑا کمیونٹی کلاس کو جڑا کنسیپٹ تو وہ بہت اچھا کنسیپٹ تھو کہ چلو جی ٹھیک ہے ہم اس طریقہ نہ نہیں کر سکتا لیکن یہ ہے کہ کسی گراں بوٹا کے ایٹ کسی جگہ کسی کمرہ میں ان بچوں نے اس طریقہ نہ اگر گائیڈ کی ہو جائے مینا مرحوم کیسر صاحب اللہ جنت نصیب کرے ہمارا 8ویں پروگراموں میں آتا رہا ہوئے گا. ایک ملاقات میں انہیں میں نے دسیو تھو کہ وہ بیچ بیچو شاید دبئی جا کے رہے ہوئے تھا تو انہوں نے میں نے دسیو کسی خاتون کی گل چل گئی تو کسی نے پوچھو کہ وہ سیال واپس آ رہی ہیں انہاں شاید کسی سری نگر میں آنا تو انہیں کیوں نہ اصل میں انہیں چھٹی ہوئے لیکن وہ جڑا ٹیچر ہیں یا ترقی یافتہ ملکوں میں وہ چھٹیاں کے دوران یا تیاری کریں کہ جب سکول کھلیں گا تو ہم نے کڑے دن کڑو لیسن پڑھانا ہوئے چھٹیاں کے دوران وہ یہ لیسن جڑے ہیں وہ پریپیئر کریں. تم دیکھو کہ ایک ٹیچر جڑو ہے تو ہم بی ایڈ میں جو سکھتا رہے ہیں کہ کلاس کے اندر جانا ہوئے تو کس انداز نال جانا ہوئے تو کئی پڑھانا ہوئے تو اس طرح کی بہترین مثال ہے. مارے کو جڑا ٹیچر ہے سیال چھٹی ہیں وہ اس طریقہ کے نال اگر ان چیزیں آگے لے کے چلیں گا تو جناب علی وہ بچہ کسی بھی مقام کے پرو ہار نہیں من سے وہ ہر طریقہ نہ کامیاب رہیں گا. اور ٹیچر تھوڑی جی اگر اپنا طریقوں بدلا گئے ہم بار بار کہاں لگا بہت اچھا کام کیا ہم ان کی حوصلہ افزائی کریں انہیں اپریشیٹ کریں لیکن یہ ہے کہ وقت جدیدیت جڑی ہے جس کے بھی کچھ ایسی چیز ہے کہ نئی چیز آ رہی ہیں ان نہ دیکھے اس طریقہ اگر بھی کریں گا تو اچھا رہے گا. ٹائم ہمارا کو ختم ہو گیا. چودھری رفاقت صاحب تے چودھری غلام بانیہ صاحب تم تشریف لے آیا تم نے تعلیمی سرگرمی یا اگے جا کے کہ کچھ حساب کتاب رہے کو اس حوالے تم نے گل کی ہم تھارو شکریہ ادا کرا. بہت بہت شکریہ. تعلیم اہم چیز ہے تو اس گل تے بھی جو نتیجہ نکلا کہ نہیں ہم نے پرانی چیز چھوڑ کے روایتی چیز چھوڑ کے ہمارا جو استاد ہیں یا والدین ہیں بچہ دوبارہ سوچ سمجھ کے ایکٹیو ہو کے تو اور زیادہ محنت کرنی ہے تاکہ ہم تعلیم نال کوئی سمجھوتو نہ کرا تو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کرا. تو ناظرین کرام اس کے نال ہی ہمارا آج کا پروگرام کارواں کو وقت مکہ لگو بدیا دیوں رب رکھو.